हम समझते हैं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो डायनामिक सर्वे शुरू किया जा रहा है आज, वो एक मज़ीद इनकलाबी कदम है। एक इससे ये होगा कि आपको इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा हर फॉर एवरी सो ऑफन कि ये पूरा का पूरा मुल्क का सर्वे किया जाए, और हर वक्त मुल्क भर में ये सर्वे चलता रहेगा। हर यूनियन काउंसिल में एक दफ्तर होगा, और जो भी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से बेनिफिशरी होना चाहिए मगर वो किसी भी वजह से नहीं है, चाहे उनका नाम गलती की वजह से और निकाला गया, या मुआशी हालात इतने बुरे हो चुके हैं कि शायद पहले वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बेनिफिशरीज बने के वो उसमें नहीं आते थे, लेकिन ये मुआशी बहरान की वजह से और पूरी दुनिया में जो सब कुछ महंगाई और ये सारा सिलसिला चल रहा है, तो अगर अब वो हकदार बन चुके हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से, वो बेनिफिशरी बन सकते हैं, तो वो अपने यूनियन काउंसिल में जाके दफ्तर में जाके अपने आप को रजिस्टर करवा सकते हैं और बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का फ़ायदा ले सकते हैं। मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के जो वजारत है, सूबाई हुकूमतों जो है, उन्होंने आपस में कोऑर्डिनेट करना चाहिए और मुल्क भर में ऐसा मुहिम हमें चलाना चाहिए ताकि ये आगाही मुहिम हो, लोगों को बताया जाए कि ये डायनामिक सर्वे चल रहा है और जाए आप अपने आप को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल करें। इसके लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगा कुंडी साहब से, शाज़िया मरी साहिबा से, वज़ीर आला सिंध से और बाकी जो हुकूमत के ज़िम्मेदार हैं कि वो इस पे फिलफौर वो काम करना शुरू करें ताकि इस मुआशी बहरान में भी, इस मुआशी के जो मुश्किल वक्त है, इस दौर में भी हम आवाम का मदद कर सके। और मैं शाज़िया मरी साहिबा की, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, तारिक मलिक साहब का, पूरा हुकूमत का, वज़ीर आज़म का, सब की हमें बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन दिनों में इस मुआशी बहरान में ये फ़ैसला किया गया कि 25% इजाफ़ा होगा इन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की रकम में, और इंशाअल्लाह ताला हर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की बेनिफिशरी को 25% मज़ीद ज़्यादा पैसा दिया जाएगा ताकि इस मुश्किल वक्त में वो इन हालात का मुकाबला कर सके। अब मैं जानता हूँ कि सिंध हुकूमत की तरफ से इसलिए ये जो सैलाब आए, बहुत से लोग मुतासिर हुए, ख़ास तौर पे जो ज़राए मईशत से ताल्लुक़ रखते हैं, जो छोटे ज़मींदार हैं, जिनके पास बहुत छोटा रकबा है ज़मीन का, उनके लिए सिंध हुकूमत की तरफ से एक सपोर्ट प्रोग्राम लॉन्च किया जा रहा है जिसमें उनके सीड का जो कॉस्ट है उसको हम कवर कर रहे हैं। और हमारे पास भी इसलिए कि कोई व्हीकल नहीं था इस प्रोग्राम को, इस ज़राए मईशत को, हमारे हारियों को, किसान को मदद पहुंचाने के लिए, तो सिंध हुकूमत बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के साथ काम करते हुए ये पैसा जो है इंशाअल्लाह ताला जल्द अज जल्द सैलाब मुतासरीन को, ख़ास तौर वो जो छोटे छोटे फार्मर्स हैं, उनको मदद करने के लिए हम करेंगे। ये काम शुरू हो जाएगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक इनकलाब है, हमने इस इनकलाब को जारी रखना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कहा जाता है कि हम तो सियासत में इसलिए हैं कि हम एंटी इस्टेब्लिशमेंट है, हम प्रो जमहूरियत हैं, हम तो सूबे के हक़ के लिए। में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सियासत किया तो रोटी कपड़ा और मकान हमारा नारा था। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सियासत शुरू की तो गरीब अवाम को मुआशी फ़ायदा पहुंचाना, मुआशी इंसाफ दिलवाना, और ये हमारा मकसद था। इसी वजह से पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखा गया ना। हम क्या करें कि जब हम गरीब अवाम के लिए जदोजहद कर रहे थे, मजदूर, किसान, सफ़ेद पोश तबका, गरीब तरीन लोगों के लिए, जब ये
انقلاب ہمارا سیاسی شروع ہوا تھا تو ہمارے سامنے وہ سارے طاقتور طبقے جو پاکستان کے عوام کو اپنے حقوق سے محروم رکھنا چاہتے ہیں وہ ہم سے لڑ پڑے، اور ان کی وجہ سے ہمارا تاریخ کی وجہ سے یہ امپریشن دیا جاتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی ان چیزوں کے لیے سیاست میں ہے۔ نہیں، ہم یہ چیزیں کرتے ہیں، یہ ہمارے اصولیں ہیں، ان کے لیے ہم نے تو شہادتیں قبول کی، لیکن جو وجہ ہے ہمارا سیاست کا، جو بنیاد ہے ہمارے سیاست کا، وہ اس ملک کا عام آدمی کو ان کا حق پہنچانا ہے۔ اور اس سلسلے میں میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پہ سب سے زیادہ فخر کرتا ہوں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہمارا تو کوئی سیاسی مخالف ہے ہی نہیں۔ ہمارا سیاسی مخالف کوئی کٹ پتلی جماعت نہیں ہے، ہمارا سیاسی مخالف کوئی ایسا جماعت نہیں ہے جو ہمارا الیکشنز میں ہمارا سامنا یا مقابلہ کرے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ غربت سے ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ بے روزگاری سے ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کا جد و جہد اس ملک کی عام آدمی کو، اس ملک کے غریب ترین عوام کو ان کا حق پہنچانے کا ہے۔ اور میں پاکستان کے عوام کو دعوت دیتا ہوں کہ یہ ملک ایک بحران میں ہے، سیاسی بحران، آئینی بحران، جمہوری بحران، معاشی بحران۔ اب آئے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے تاکہ ہم مل کے جد و جہد کر سکتے ہیں اور عوام کو ان کے حق پہنچا سکتے ہیں۔ میں تو بہت افسوس کے ساتھ کہتا ہوں کہ مجھے یاد ہے جب وہ پچھلا حکومت چلا گیا تھا تو سابق وزیر اعظم کا جو پہلا بیان تھا وہ یہ تھا کہ وہ تو سیاست میں اس لیے نہیں آیا تھا کہ مہنگائی کا مقابلہ کرے اور ٹماٹر اور پٹیٹو کا قیمت لگا دے۔ ہم تو یہی تو بنیاد ہے، یہی تو وجہ ہے کہ ہم سیاست میں ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہر حکمران کا ذمہ داری ہے کہ اس غریب عوام کو آپ نے تحفظ دلوانا ہے۔ ہر حکومت کا ذمہ داری ہے کہ سب سے زیادہ ترجیح، سب سے زیادہ پرائیورٹی ہم عام آدمی کو، غریب ترین طبقہ کو دینا چاہیے۔ ہم تو سوچ ہی نہیں سکتے ہیں کہ اس قسم کی سیاست کیا جائے۔ ہم جانتے ہیں کہ خان صاحب کے پیچھے ایک ڈاکٹرن تھا، آپ کو یاد ہوگا، اور اس ڈاکٹرن کا ایک حصہ بھی یہ تھا کہ اگر ہم نے کٹوتی کرنا ہے تو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے ہم شروع کریں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے خان صاحب کا مقابلہ، مخالفت اس کی بنیاد پہ، کافی بنیادوں پہ کیا تھا، مگر یہ آپ کی دعاؤں کی وجہ سے ہے، اس ملک کے غریب ترین عورتوں کی دعاؤں کی وجہ سے ہے کہ جس حکومت نے، جس شخص نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے خلاف سازش کی، ان کا نام بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام تبدیل کرنے کی کوشش کی، غریب ترین عورتوں کو اس پروگرام سے ہٹانے کی کوشش کی، اس پروگرام کو ختم کرنے کی کوشش کی، وہ ناکام رہے، اور آج تک یہ انقلابی پروگرام چلتا آ رہا ہے۔ امپورٹڈ حکومت اور ان کی حواریوں کی عدلیہ کے خلاف ہرزہ سرائی، مریم نواز کی عدلیہ اور فاضل جج صاحبان پر شدید تنقید۔ اس گھناؤنی سازش کو بے نقاب کرنے پر بول کو ایک دفعہ پھر نشریات کی بندش کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بول عدلیہ کی عزت کے لیے کھڑا ہے اور کھڑا رہے گا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔